स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल कादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 7 जनवरी की 25 खबरें। ईरान में महंगाई के खिलाफ एहतजाज हुआ पुरतशद्दुद। मुल्क भर में फैल गया एहतजाज। कम अज कम 35 अफराद हलाक, 1200 से ज्यादा गिरफ्तार। ईरानी चीफ जस्टिस ने फसादियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का दिया हुक्म। तेहरान के बाजार में सिक्योरिटी एहलकारों और एहतजाजी मुजाहिरों में तसादुम। मगरबी ईरान में एक पुलिस एहलकार को मार दी गई गोली। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरसाए आंसू गैस शेल्स। सऊदी अरब में अब तमाम बैरूनी सरमायाकार कर सकते हैं सरमायाकारी। 1 फरवरी से रहेगी सहूलत। कैपिटल मार्केट अथॉरिटी ने जारी किए अहकाम। तमाम मार्केटों में की जा सकती है तिजारत। यूरोप में शदीद सर्दी और बर्फबारी, सूरत हाल से मुख्तलिफ जानलेवा ट्रैफिक हादसात। बर्फ और जमी हुई सड़कों की वजह खतरनाक हालात, मुतादिद अफराद हलाक। चीन, रूस, ईरान व क्यूबा को रोक दी जाए तेल की सरबराही। वेनेजुला को डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। माशी ताल्लुकात खत्म कर लेने पर दिया जोर। तेल की पैदावार में अमेरिका से इश्तराक का फैसला। भारी शरह आयत करने की वजह मोदी मुझसे खुश नहीं। अमेरिकी सदर का फिर बयान। कहा, मेरे ताल्लुकात अब भी बहुत अच्छे। रूस से तेल की खरीदारी में कमी का इयादा। दहशतगर्दी के खिलाफ मिलकर लड़ाई। पीएम मोदी की इस्राएली पीएम नेतन्याहू से टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रैटेजिक शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाने पर जोर। बांग्लादेश में ताक़ुब करते हुजूम से बचते हुए एक हिंदू शख्स ने पानी में लगा दी छलांग। मौके पर ही हुआ हलाक। चोरी के इल्जाम में ताक़ुब करने हुजूम का दावा। T20 वर्ल्ड कप में बांग्लादेश के मैचेस हिंदुस्तान के बाहर मुंतकिल करने ICC का इनकार। कहा, बांग्लादेश की अपील मेरिट के मुताबिक नहीं, मैचेस का मुंतकिल करना भी नामुमकिन। यूपी में SIR का अमल मुकम्मल। वोटर लिस्ट से 2,89,00,000 नाम हज़फ करने की तजवीज़। रियासत में जुमला वोटरों की तादाद में कातिल ख्वाह कमी। एक भी बैरूनी बाशिंदे को वोटर लिस्ट में शामिल होने का मौका ना देना हमारी जिम्मेदारी। इलेक्शन कमीशन का मौक़ूफ़। कहा, SIR का अमल NRC नहीं। दहली की फैज़ इलाही मस्जिद और कब्रस्तान के करीब MCD की इन्हदामी कार्रवाई। मुकामी अफराद की संगबारी, किया एहतजाज। 5 अफराद गिरफ्तार, FIR दर्ज। दहली फ़ायज़ इलाही मस्जिद के करीब इन्हदामी कार्रवाई। मस्जिद का मरकजी हिस्सा महफूज। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने की वजाहत। अदालत के हुक्म पर कार्रवाई करने MCD का दावा। बीजेपी वीर सावरकर की सोच की मुखालिफत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगी। महाराष्ट्र CM फडणवीस का बयान। कहा, सावरकर की सोच का एहतराम जरूरी। मेरे वालिद का नाम कभी मिटाया नहीं जा सकता। महाराष्ट्र भाजपा चीफ को एक्टर रितेश देशमुख का जवाब। बीजेपी कायद ने कहा था, विलास देशमुख की यादें लातूर से मिटा देंगे। रितेश ने कहा, जो दिलों में बस जाए वो मिटाया नहीं जा सकता। AIMIM ने महाराष्ट्र म्युनिसिपल इलेक्शन के लिए अपनी मुहिम कर दी और भी तेज। पार्टी सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी की इंतखाबी रैलियां, अवामी इज्तिमा और डोर टू डोर मुहिम भी जारी। जो अपने चचा का ना हो सका वो अवाम का क्या होगा। महाराष्ट्र डिप्टी CM अजित पवार पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का तंज। कहा, अजित पवार को वोट देना मोदी को वोट देने के बराबर। कर्नाटक के हुबली में बीजेपी की खातून वर्कर की गिरफ्तारी के वक्त तनाज़ा। पुलिस पर खातून के कपड़े फाड़ देने का इल्ज़ाम। कमिश्नर हुबली की तरदीद। कहा, खातून ने खुद कपड़े उतारे और पुलिस पर किया हमला। मुल्क की कई रियासतों में पड़ सकती है कड़ाके की सर्दी। सर्दी की लहर का इंतबाह जारी। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान व दूसरी रियासतें भी शामिल। टेम्परेचर में ज़बरदस्त गिरावट का अंदेशा। हैदराबाद में भी सर्द लहर जारी। IMD ने की अब धुंध और हेजी हालात की पेशनगोई। हेज की सूरत हाल 10 जनवरी तक बरकरार रहने का इम्कान। शहरियों को एहतियात की हिदायत।
کے کویتا اب نہیں رہی MLC، قانون ساز کونسل کی رکنیت سے استعفیٰ کر لیا گیا قبول، صدرنشین کونسل نے کیا فیصلہ، اعلامیہ جاری۔ نلگونڈا میں نو ہیلمٹ نو پیٹرول رول آج سے سختی سے لاگو، پیٹرول پمپس کو واضح ہدایت جاری، بغیر ہیلمٹ سواروں کو فیول فراہم نہ کرنے کا فیصلہ۔ حیدرآباد میں فینسی نمبروں کا جنون، خصوصی TG09J 949 18 لاکھ روپے میں نیلام، فینسی نمبر پلیٹس آکشن سے کل 43.57 لاکھ روپے کی RTO کو آمدنی۔ غیر قانونی سیوریج کنیکشنز پر واٹر بورڈ حکام کی بڑی کارروائی، نئی سڑک کے دوران لینے والے غیر قانونی کنیکشنز پکڑے گئے، احسان نگر میں 19 افراد پر مقدمات درج۔ شہر میں آج سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,26,700 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,40,300 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,77,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔